वशित कना गुलिराज में प्रोग्राम स्टोरी लाइन 360 मरुचिगी में प्रोग्राम है मरुचि में गप्पुत्रान कने कि आमा जजमेंट अतका बलोचिस्तान हाई कोर्ट निमगाचा जो कि पटिशन दायर करना गुता अब्दुल सादिक खिलजी एडवोकेट निमगाची के ची ज़रूरत है कि बलोचिस्तान सी जो CM सी कोऑर्डिनेटर बेदारी और दो स्पोक्स पर्सन या कि स्पोक्स पर्सन है ये ज़ात वास्ता और या कि गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान वास्ता ये एक अजबी जो तरीक़ेकार जिससे कि मैं सिर्फ बलोचिस्तान दिसगे तनिगत मैदिगी सूबियाना चुशी जो अस्ते नवाबी न दिसगे अगर मैं बेचारी पिटीशन जो कि दायर करना गुता जो अब्दुल सादिक खिलजी एडवोकेट साहब आइए निमगा ची दायर करना गुता इश्ये सरा बाजी रंदा जवाब और रिपोर्ट लूटगे बाद जो अस्ते जो कि चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहबी जो कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट चीफ जस्टिस है आया 2 रंदा जो ऐसे नोटिस रहा था कि ब्याई ब्याई जवाब बेदे के पर्चा शमा 30 कोऑर्डिनेटर ईर को तगे अमा के ना इलेक्ट बुतगा ना अवाम है ना इलेक्ट कोता और आए ना पर्चा जैसे प्रिविलेजेस देग भी गया है ना पर्चा जैसे फ्यूल देग भी गई आए ना पर्चा ही ओहदा देग बुता मुशीर इलेक्टेड काबीना बे के बावजूद पर्चा इसी चीज़ें जवाब भी दे लेकिन बाज़ेर अंदर जवाब देगे बाद जवाब न दिए के बाद खामोशी सरा यक जवाब जैसे सेक्रेटरीट निमगा ची जम कनक बुतक और आइए तफसीलात जैसे जम कनक बुतक कि ची खर्ची बे गया और एक कोऑर्डिनेटर से सरा प्रिविलेजेस ची खर्च भी गए शना ची इमारात रस गई इसे ची अलावा जो कि स्पोक्स पर्सन ऑफ बलूचिस्तान गवर्नमेंट है फराजीम शाह साहिबा आइए सरा ची हरचो दर्ज भी गए और जो CM में जिंदे स्पोक्स पर्सन सुभान अल्लाह आइए सरा ची हरचो दर्ज भी गई टेन्योर आईनी जो इसी मेंशन कनक बुता कि जब तक CM साहब वती मर्जी भी वती ख्वाहिश भी तब तक इशानी प्रोलॉन्ग करती और इशानी सैलरी जैसे 1,50,000 पर मंथ लेकिन जब वाहदी माँ सवाल जस करते कि मारा ये जवाब रस्ता कि कोई मरात मारा न रस गई मारा कोई जैसे प्रिविलेजेस न रस गया और फराजीम शाह साहिब अगर मैं गप्पा बेकना गोड़ा आइए वश न्यूज़े जिंदे माइक चेस्कोता और गोश्ता कि ए मनी शाह खर्चिया नहीं गोशा और रदी रिपोर्ट शेंग कना मावती किस्सा गच पैसा खर्च कना ये रिपोर्ट शमा बल्कि मरुचि की सर्जी में रोज दिसते और दीमतरा भी गेंदे कि फराजीम शाह साहिब 6 पैम वश न्यूज़े लोगो चेस्को और गोश्ते की द्रोगे खबर मरुचि गस्ते की रोचा जैसे बलूचिस्तान हाई कोर्टा मैं खबर सरा वश न्यूज़े खबर सरा सादिक और बिल्कुल सच बेगे ठप्पा जता ये जो वर्डिक्ट का ये वर्डिक्ट है तुका अमा जो कि लग्जरी होटल मेंशन माँ को तेगी बुतेगी अगर मैं आइए बिल्ले हिसाब दादे बेचनी आ कमो मुख्तलिफा लेकिन जो कि सर्विस ऑफ जो एडमिनिस्ट्रेशन ही निमगाचा जम कनक बुता सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ही निमगाचा आइए हिसाब रेदा जो सी 15,000 पर डे मोहतरमा सरा खर्चो दर्ज कनक बुता लेकिन जो बिल मारा निजी होटल अच्छी वसूल बुता आइए एक्चुअल जो पर डे खर्चो दर्ज बुता आप 25,300 ही 5,000 नहीं अगर मैं आइए जैसे टोटल बेजनी गुड़ा आ टोटल इन है जो कि सर्विसेज एंड एडमिनिस्ट्रेशन नहीं मगा ची जम कनक बुता इसी के अलावा भी बाजी जैसे क्वेश्चंस चेस बेनते अमा जवाब है जो कि जम कनक बुता या जो अमा रसीद बलूचिस्तान हाई कोर्ट जम कनक बुता का आए नहीं सरा भी बाजी क्वेश्चन चेस बेनते लेकिन आइए बावजूद जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट एक बास खुशाइंदी फैसला ही दाता और गोश्ते कि इल्लीगली आइए जो टर्म इस्तेमाल को था अनकॉन्स्टिट्यूशनल यानी गैर आइनी और इल्लीगल यानी कि गैर कानूनी और जैसे गलत ही ईशानी अपॉइंटमेंट करने के हक जैसे रिस्पोंडेंट नंबर 1 ना नेस्ते रिस्पोंडेंट नंबर 1 ना जैसे नाजायज़ ईशानी वास्ता पोस्ट बनाई तगा अगर मैं जैसे जजमेंट है बेचारी गुड़ा ये तो का रिस्पोंडेंट नंबर 1 जैसे प्रिंसिपल सेक्रेटरी ऑफ चीफ मिनिस्टर है यानी वती ख्वाहिश वास्ता नू नजानी ची मफादाता ची सबब ईशानी वास्ता वत जो इसकी पोस्ट क्रिएट करना होता ये चीज़ दोनों चीज़ जजमेंट है तुका यास्ता इंतहाई हमारा जब अफसोस बुता जब माँ एक सादिक और बिल्कुल सच्चे खबर दाती की और ये सारा वश न्यूज़ है माइक चू लहराइनक बुता और गोशक बुता के शना द्रोगी खबर जैसे शेंग को था नोटिस भी दयाक भी थी भले रोश मरूची तक माँ नदी से के नोटिस वश न्यूज़ दरवाजे के सरा बहती मारा नु ज्वाइन को तो वश न्यूज़ न्यूज़ डायरेक्टर ओएस इकबाल बलोच साहब आइए गुमा गपोतरान करनी अस्सलाम वालेकुम वाजा वालेकुम अस्सलाम मुझे बाज मिन्नतवार शुमे जैसे कीमती वक्त थी मारा दाते वजह जो खबर माँ जैसे नशर कोतेगी बुतेगी दाह माँ सारिया आइए सारा जैसे बलूचिस्तान हाई कोर्ट सच्चा बुआ गए आ खबर है जैसे तस्दीक को तक शुमा छे को शे दलगता
بعض منتوار گپ ہمیشہ کہ وش نیوز ہمیشہ بلوچستان بازی جیڑے نے سرا گپ کا جی اور پروگرام کنتے اور آئیے ڈیبیٹ کا آئیے ڈسکس کا اور یہ بازی جیڑے نے گنا یا بعض مزنی جیڑے بلوچستان بیڈ گورننس ہے جی اور ان چونکہ مزانے کہ بیڈ گورننس کا بلوچستان عام مخلوق کے جو آئینے جو رائٹ ہیں آئینے جو حق کے کرپشن مدہ یہ بیڈ گورننس سے نامہ خرچ کرنا بولتا جی شما انٹرو موش کو تا شما بعض تفصیلی وتی انٹرو تو کا ایک گپ گوشت تھے کہ داما ساریا مرچی اچھی ایشو ما ہائی لائٹ کو تا چیس کو تا آئیے سارا مارا بیار دیکھ بتا مارا نوٹسز نامہ بیار دیکھ بتا میں لوگو جو ہستے دور دیکھ بتا چیس کنک بتا اور میں صرف جو ہمیشہ تھا کہ مارا حکومت وقت وگوشی کہ یہ جو دو کوآرڈینیٹر ہیں ہمارے میں یک کے تار اندر دو گوتا یہ جو کوآرڈینیٹر اور آئی بات روم پہ کوآرڈینیٹر مروچی ججمنٹ تو کا 32 رسپونڈنٹ اور یہ جو ججمنٹ جو چیف جسٹس نعیم اختر اغوان صاحبہ جو داتا اسے تو کا جو پٹیشنر ہیں ایڈوکیٹ ہیں اپنا خلجی صاحب آئیے جو ریلیو آئیے ڈیمانڈ کو تا درو ریلیو اگر سیکنڈ پیج تو کا اگر میں بچار ہیں اور ڈیفینیٹلی شو میں اسکرین سر ابھی پیدا کیں آئیے یک پارٹ انکانسٹیٹیوشنل اور انلیگل ڈکلیئر کرنا انتا جی مطلب یک چیف منسٹر ہیں وتی ایڈوائزر یک لمٹ تک ایر کو کان دیر از نو سچ آفیشلی کوئی چوشی قانون نیستے کہ تو کانسٹیٹیوشن تحت یا لیگلی تو کوآرڈینیٹر ایر بکنے دو وتی پرسنل سپوک پرسن ایر بکنے اور رندہ روم پہ کوآرڈینیٹر تقریباً نمبر جو ہستا 32 پہ جی گپ ہمیشہ کہ جو ریلیو ہے گپ بیگیں آئی تو کہ یک پوائنٹ ہے کہ ایک اشانہ مارا ماٹی میں یہ گوشتا محترمہ اپنا کوآرڈینیٹر محترمہ فرا عظیم شاہ صاحب ہے کہ ماں اگر بلوچستان ترقی تعمیر واسطہ وتی خوشی اچے دات کگاں ماں کوئی گورنمنٹ فیسلٹیز نظیر گیا من کوئی پیرول سارا نیا من کوئی گورنمنٹ پریولیج پاک یوز نہ کرنا گیا اور وہ چیز ثابت بودتا ہے ججمنٹ تو کا کہ شما سیلری سر بھی بودتا کہ اما میں گپ ثابت بودتا داما ساری ہے تمہارا پریولیج بھی رستا اور اس کے علاوہ پٹیشنر تو فوٹو تک شیئر کو تھا کہ پولیسنگ اشانے سیکیورٹی گارڈ اشانے پروٹوکول اشانے مطلب درو یک چیف منسٹر کوآرڈینیٹر اندازہ دیکھا چیف منسٹر جو پروٹوکول بھی مطلب دے آر eligible to use that protocol. Apart from that, ما ریس کو تھا میں ریسورسز اچھے میں کرا نیوز اچھا کہ ٹھیک ہے اگر شما کوآرڈینیٹر ایر کو تگے اور یہ وتی فنڈز آنا چاہیے وتی درو اخراجات آنا چاہ رکھے ہیں تو وائی یک پرائیویٹ اور ایک اپنا ہائی ہوٹل آئیے ریزیڈنٹ چیا گورنمنٹ بلڈنگز آنے تو کا یہ ریزیڈنٹ پلیس تھے ہمارے ٹیم اگر ہمارا بکتا کہ آج جو ہستے محترمہ جو ہستے وتی ذاتی پیسے اچھی آنگو اسٹے کرنے گئے محترمہ جو ہستے وتی جو بلز جو سنما پریزنٹ کو تگیں آئیے شاخرچی ہے آئیے سر محترمہ گوشتا ادھر ادھر گا مرچی یک چیزیں ثابت ہوتا واجن شما شاہ خرچی گوشتی ماوتی جو رپورٹ بتا یہ تو کما شاہ خرچی باز احترامن وتی رپورٹ پیش کوتے گی اور جو سچ بتا اور اما بل جو بتا بل پیش کوتے گی اور ثبوت گونا ابر کوتے گی گوڑا مارا نوٹس دے گے جیسے بیہار دے گو توادین ما گندی کہ اسلام آباد صحافیہ گلچرے الفاظ محترمہ واسطے استعمال کو بلے ماں ندی سے کہ محترمہ کوئی ویڈیو بیان ہی بیٹھے اور بگوشی کے ماں صحافیہ منی واسطہ گلچرے الفاظ استعمال کریں گے سرا نوٹس دیں بھی دیا یہ امتیازی سلوک چیا کنک بھی تے وش نیوز گنا یہ امتیازی سلوک پمشکا کنک بھی کہ وش نیوز اما صوبہ ریپرزنٹیٹیو چینل ہے وش نیوز اما صوبہ مسئلہ ایشوز آنا پبلکلی ہائی لائٹ کرنا گئے صوبہ دوستانہ چی گوشک بھی بیکورڈ ہیں
मरूची में अपना प्राइम मिनिस्टर ग्वादर विजिट गोशगे कि पाकिस्तान आगे बलूचिस्तान सबसे पीछे है। तो बलूचिस्तान है तो कोई हैसियत ही नहीं। ठीक है, मर्ची दिगी सूबे ने मर्दों में एडमिट करने गए कि बलूचिस्तान पीछे है, लेकिन माँ वती अगर अपना बलूचिस्तान गवर्नमेंट ओवरऑल माँ परफॉर्मेंस चाह रहे हैं, जो बैड गवर्नेंस से जो मसले आइए माँ चाह रहे हैं, तो कभी भी ना गुस्सा कि हम सबसे पीछे हैं। ठीक है, दुनिया पर हमेशा कि साफती माँ साफती रिस्पेक्ट साफती तर्ज सभी माँ जाने कि एक रिस्पेक्टफुल तरीके से माँ गप बिकने। मैं हमेशा में कोशिश बीतते हैं कि किसी हम इंसल्टिंग पोजीशन है सर गप बिकने। शाखरची इज एन एप्रोप्रिएट वर्ड। हमारे तो कुछ गए कि देखिए या नेशनल प्रेस क्लब या सीनियर पाकिस्तान में निकला जियो टीवी एक साफी गुस्सा ये गुस्सा कि आप जो है गुलचर्रे उड़ा रही है। माँ समझा कि ये वर्ड कमो नॉन एप्रोप्रिएट है, लेकिन मारा पमिशन नोटिस से बिहार दे जीतते कि माँ हमारा गरीब सूबे रिप्रेजेंटेटिव है। माँ हमारा गरीब सूबे हमारा गरीब आवाम है इशूज आना देमा कार है। माँ बैड गवर्नेंस से गप्पा कने, माँ शाखरची गप्पा कने, ये मिल्कियत ये माल ये मंडी तो बलूचिस्तान है अवाम है मिल्कियत ये कभी पर्सनल में वजह मारूची में गिंदी के मजन वजीर शहबाज शरीफ वादी के शोता ग्वादरा आउदा सीएम साहब जो होता ही नशोता आइए गुश्ते के वजीर आज़म में सरा जो इससे आइए सिक्योरिटी सरा करोड़ा कलदार खर्च दर्ज भी बायदी अमी पैसा जो इससे अवाम में सरा खर्च भी ए टीमा कोड़ा ए सोच और फिक्र सीएम साहब को जश होता बुता जब आई इंचो मरात वती स्पोक्स पर्सन जाना दिया गा बुता और कोऑर्डिनेटर जाना दिया गा बुता मियाना रवि और किफायत शौरी अमा टीमा को जश होता गुड़ा बस ये द्रो मन हमें गोशा की पॉलिटिकल गिमिक्स और माँ गिंदे के अमा कार कनक लूटे थे मैं मोहतरम सीएम साहब आ कार अब नका। ठीक है, पहला गप हमेशा कि सीओ दो कोऑर्डिनेटर स्पोक पर्सन जाने जरूरत चाहिए जी बाबा अच्छी करना मतलब अच्छी कोऑर्डिनेट करना। आप सीएम साहब फैसिलिटेशन वास्ते अच्छी फैसिलिटेशन सीएम साहब होती। सीएम साहब एक ऑफिस से होल्ड करने के अपना पब्लिक ऑफिस से सीएम साहब द्रो मैंने कहला एडवाइजर भी असता सीएम साहब द्रो प्रोटोकॉल असता। उषा के मकसद हमेशा के चू पे मवतारा हाईलाइट रखने मतलब चू मती गप्पा ना मोती देमा बिहारी। जबकि बैड गवर्नेंस इशू बलूचिस्तान अवली रोचाची असते। बैड गवर्नेंस बलूचिस्तान दीमा के पेमा वरा गई बलूचिस्तान ये इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग अगर माँ माटे में कुता माँ तो खाली यक रिपोर्टिंग के कुता और मारा छी में हाल कनक बिकता और दूमी जो स्पोक पर्सन साहब आई भी चीज जरूर सारिया हमें नोटिस आने बिहार और धमकी दाता के मैं नोटिस रहा दे तुम्हें चीजा ना माँ हाईलाइट मकने तुम्हें डायरेक्शन हम सीधा मकने और दूसरा की इम्पोर्टेंट अगर ये अमा मर्दों में जो कि बलूचिस्तान है बारे की नजाना तो यह सीएम साहब है अगर आज इससे मर्दों माना अगर नॉमिनेट का न गए लीगली भी का न गए। हाँ ये तो बेजान थे कि यार ये मर्दुम बलूचिस्तान है अपना ग्राउंड रियलिटीज जाना इदा बलूचिस्तान कसे कहते गुशिते के मकराना गुशिते रेगिस्तान है कसे कह दिगी गप्पे जनते बलूचिस्तान है बारह जोग्राफिक हिस्ट्री बलूचिस्तान है मादनियात बलूचिस्तान है साहिल वसाइल बलूचिस्तान है अवाम है बारह तो तकस न पाऊँ तो दोस्तों की मजनी ड्रॉबैक हमेशा कि मैरिट मर्ची अंचु पीएम साहब होगा अम्मा मैरिट फॉलो करने अल्लाह पे का मैरिट फॉलो भी मैरिट फॉलो भी करने बेहतर में जी जी वैसे इकबाल साहब आखिरी क्वेश्चन हमें जो उसके लिए इधर शुमा वकलिया नहीं चाहिए किरदार गिंदगे इधर में गिंदी के जो खिलजी साहब है ये एक पिटीशन दायर किया एक स्टेप इज होता देमते रबी शुमा समझे के वकलिया नहीं जैसे एक वकलिया एक मजनी किरदार या और बायदी कि आया मजीद जैसे चुशी स्टेप्स बिजीरा इसे तो का मनी गोशा हमेशा के माँ अपना मन हमेशा होप एक गप्पा करना जी और अदलिया एक इम्पोर्टेंट रोल है और ये जो जजमेंट बुता ये जो पिटिशनर जो डिटेल्स दाता और ये जजमेंट बलूचिस्तान हवा में हक का बुता ये माशिया अप्रिशिएट करो
اور ایٹ لیسٹ میرٹ اے لیول جوڈیشری تو کا ایٹ لیسٹ نہیں میرٹ زندگی ایٹ لیسٹ اکاؤنٹیبلٹی زندگی ایٹ لیسٹ چیک اینڈ بیلنسنگ زندگی ماں گوشاں کے بعض اپنا شرک اپنا کاریہ کنک دتا اور ایک چیز فالو بھی دیا بلوچستان معلوم بزگی معلوم کے بلوچستان معلوم کا بعض اپنا تکلیفیں اپنا آماچی میں سمجھا کہ بلوچستان معلوم کے اگر گونا ناجائز کنک بکتے اور امود مردوں بھی ناجائز بکنا جو گوشک بکتے ہیں کہ بلوچستان اپنا گروہ پورا اسمبلی نشتہ تو بہرحال یہ بات افسوس ہے گپ پہ واجہ لیکن شما نہ سمجھے کہ عدلیہ وتی فرض ادا کنو جو اکاؤنٹیبلٹی ادارہ ہے اسنا آیا نہیں بھی ادا فرض بنی کہ آپ پراپر انویسٹیگیشن بیکنا کہ شنی سر چچو جیسے زر اور چچو شنا مرات رسگا اسے تو کا ہمیشہ ہے کہ اما جو ہمیں کا جو اپنا اپنا رسپونڈنٹ آئے نا درسانا شماوتی انٹرو تو گشتے بعض خاموشی سرا وتی چیزیں ڈاکومنٹ جمع کو کہ ماں تو بس 1.5 لاکھ کے سرا مئی تنخواہیں ماں تو صرف ایک 177 یکسد افتاد اپنا شب جو ہے ہوٹل 5 اسٹار ہوٹل ماں گوازن تک بالکل اسی انویسٹیگیشن بینگلور دی جی بالکل اسی تو کا بلوچستان نیبتی انویسٹیگیشن ہے تو جی باز منٹ وال واجہ اویس اقبال بلوچ ڈائریکٹر وش نیوز سی ای او وش نیوز میں گما گپوتران کنگ ہوتا وشی ہوتا ہے کہ ایشانی جیسے بلوچستان نیب ادوتی کردار ادا بیکا اور اکاؤنٹیبلٹی بیکنتی کہ پراپر انویسٹیگیشن بیکنتی کہ جو رپورٹس ایشانہ جم کو تگا آیا اے رپورٹس اور صرف امیت چو ہی ایشانی سر ہرچو درج ہوتا یا اے دیگے بھی ایشانی سر بازی خرچ ہوتا گا آگا میں یاد بیکنی گوڑا جو محترمہ فرازیم شاہ صاحب ہے آئی جیسے در ملک روگے بھی تیاری داشتا ہوتا آئی چی رپورٹیں اور آئی جو چی خرچ جیسے محترمہ سرب تگا یہ درو چیزانی وائدی اکاؤنٹیبلٹی بھی عدلیہ وتی جیسے ادا فرض ادا ہوتا میڈیا وتی فرض ادا ہوتا نو جو کہ ہم گرنچی متعلقہ ادارہ ہاں باید آبھی وتی جیسے رسپانسبلٹی یا پورا بے کنا ججمنٹ بارے جیسے مزید میں گما گپوتران کرنے کے واسطہ ما دعوت داتے کہ وتی پروگرام ہے پٹیشنر جن جیسے عبدالصادق خلجی ایڈوکیٹ صاحب آئیے گما بھی گپوتران کرنے اور معلوم کرنے کہ اول تو آئیے ای پرچہ سٹیپ زو اور دیمترہ بھی ماوا گوشہ کے عدلیہ امی پہ موتی کردار ادا کنگ لوٹی اور جو ناانصافی بیگیاں بلوچستانہ باید ہی آئیے سرہ تبارچس بکنا چاہیے کہ جو کہ عدلیہ اور جو کہ وکلا برادری آئیے ایک محکمی جیسے توار گونی اور آیانی جو طریقہ کار لیگلی آئیے شتر سمجھن تھی اور باید ہی کہ آیا بلوچستان محلو کے واسطہ انچو دیمترہ بھی جیسے سٹیپس بزورا ایدہ مزدوری گوانڈی بریک اپ اتکائیں اور متی جو پٹیشنری آئیے گمگا پتران کنی وشد کرنے گلی راج یکرندی پدم میں پروگرام سٹوری لائن 360 مروچی میں گپ کرنے گے کہ جو ججمنٹ بلوچستان ہائی کورٹ نمگا چات کا جیسے 32 غیر ضروری اللیگل غیر ان کانسٹیٹیوشنل غیر آئینی کوارڈینیٹرز اور ترجمانانی بابتا اسی جو پٹیشنر بوتا عبدالصادق خلجی ایڈوکیٹ صاحب آئیے ہمارا جوائن کو تھا آئیے وشد کرنے السلام علیکم ایڈوکیٹ صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت بہت شکریہ سر آپ کا قیمتی وقت دینے کے لیے سر آن ریکارڈ جو ہے محترمہ کا کہنا تھا کہ ہم آنرری بیسس پر یعنی اعزازی بیسس پر ہم کام کر رہے ہیں ہمیں کوئی مراد اور کوئی جیسے 1% پیسہ بھی ہم بلوچستان سرکار ہم پر خرچ نہیں کرتی نہ کوارڈینیٹرز پر نہ اسپوکس پرسن پر لیکن ہم دیکھتے ہیں جو کہ رپورٹ آئی ہے جو ججمنٹ آئی ہے وہ تو کچھ اور ہی کہانی بیان کر رہی ہے یہ کن میڈم صاحبہ نے کہا کہ ہم آنرری بیسس پہ کام کر رہے شاہ ہیں صاحبہ نے آن ریکارڈ فرا عظیم صاحبہ نے کہا ہے جی جو آپ کی جی نہیں نمبر 3 ہے جی نہیں ایسا نہیں ہے ان کے میں بتا دیتا ہوں ان کی پہلی نوٹیفکیشن جب ہوئی تھی اپائنٹمنٹ کی جی اس میں ان کی جو پے تھی وہ فکس 1.5 لاکھ روپے تھی جی صرف پے جی فکس باقی سارے مراحت کو چھوڑ کے اس میں پھر گاڑی فیول اور یوٹیلیٹی سارے جو فیسلٹیز ہیں ان کو چھوڑ کے یہ ساری مراحت اس میں یہ شامل تھی پہلی پے اب اس کو کچھ عرصے بعد اگر آپ لوگوں نے ججمنٹ دیکھی ہو جی اگر آپ نے بالکل ججمنٹ دیکھی ہو ججمنٹ میں
اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ ریسنٹلی مارچ میں فراز شاہ صاحبہ کی تنخواہ بلوچستان جیسے غریب صوبے میں اس کی تنخواہ سی ایم صاحب نے ڈبل کر دی. اچھا 3 لاکھ روپے کر دی. اور آپ نے پھر اگر آپ ججمنٹ دیکھی ہو ججمنٹ میں بیسک وہ جی اس بات کو مینشن کیا گیا ہے کہ جو فراز شاہ صاحبہ ہیں انہوں نے 177 نائٹس اسلام آباد میں گزاری ہے. پر نائٹ 15,000 روپیز بلوچستان گورنمنٹ سے اس کا مطالبہ کیا ہے جو لگ بھگ 28 لاکھ سم تھنگ اماؤنٹ بنتی ہے, جو ان کو میرے خیال میں اب آئی ڈونٹ نو کہ ان کو پے ہو چکی ہے کہ نہیں ہوئی, پر انہوں نے ڈیمانڈ ضرور کی تھی. جی خلجی صاحب, لیکن جو کہ کوئٹہ کے بھی نجی ہوٹل میں انہوں نے جو مرات استعمال کیے اور جس کے بل وش نیوز نے جو ہے وہ شائع کیا اور یہ خبر چلائی, تو اس پر انہوں نے کہا تھا کہ آپ کو نوٹس بھیجیں گے, وش نیوز کے خلاف جو ہے ہم کارروائی کریں گے. اب اس جو ججمنٹ آیا ہے اس ججمنٹ نے وش نیوز کی خبر کی تصدیق کی ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور دوسرا کویشچن میرا آپ سے یہ ہے کہ جب عدلیہ کا تو یہاں تک کام پورا ہو گیا, اب اس کے بعد کون سے اداروں کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کریں؟ دیکھیں اس میں سب سے پہلی بات تو یہ جو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو پہلے آپ کے چینل کو لیگل نوٹس بھیجیں گے, وہ کس بیس پہ بھیجیں گے یہ خود جسٹیفائی کریں گے کہ جی آپ لوگوں نے اس کے خلاف ایسا کون سا پروپیگنڈا کیا ہے یا ایسی کون سی غلط نیوز دی ہے جس پہ یہ آپ کو لیگل نوٹس دیں گے. ساتھ میں یہ آپ کے چینل کے توسط سے یہ بتانا چاہوں, یہ جو اس کا سیکنڈ نوٹیفکیشن ہوا تھا وہ یہ ہوا ہے 5 اپریل 2023 کو. یہ جو انہوں نے کہا ہے نا کہ مجھے مراحت نہیں ملی تھی, میں آنرری بیسس پہ تھی, 5 اپریل 2023 کو. اور میں ایون لیٹر نمبر بھی بتا سکتا ہوں. فرسٹ اپوائنٹمنٹ اس کی 1 مارچ 1923 کو ہوئی تھی, جس میں ان کی پے 3 لاکھ روپے کر دی گئی. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ جو دوسرے اداروں کی ہے, جہاں تک آنریبل ہائی کورٹ کی بات ہے, انہوں نے اپنی ججمنٹ دے دی. انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی یہ سارے نل اینڈ وائڈ ان کی اپوائنٹمنٹ انلیگل ڈکلیئر کر دی. اب باقی اداروں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے لوگوں کی جو مراحت دی گئی ہیں, جو پیسے ان کو پے کر چکے ہیں, وہ ان سے واپس لیے جائے. ان کو جو گاڑیاں دی گئی ہیں, جس مد میں جو پرک اینڈ پریویلیجز دیے گئے, وہ ان سے واپس لینی چاہیے. اس میں SNJD اپنا کردار ادا کرے. چیف سیکرٹری صاحب جو بلوچستان کے چیف ایگزیکٹو بھی کہا, اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا, آپ کو لگتا ہے کہ یہ واپس کریں گے وہ سارے پیسے جو ان پر خرچ ہوئے, وہ ساری مرات, وہ سارا جو پیٹرول, وہ سارا جو ان پر ان کے ہوٹلز, ان کے جو ہے کافیز پر خرچ ہوئے, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ان تمام جو ہے پیسوں کو یا ان مرات کو واپس کریں گے؟ دیکھیں گورنمنٹ چاہے تو کیا نہیں کر سکتی. اگر گورنمنٹ خود سینسیئر ہو نا اس غریب صوبے کے ساتھ, تو کیا نہیں کر سکتی. کیا گورنمنٹ ان سے نہیں, کیا یہ اب عمران خان سے زیادہ نہیں, یہ لوگ جو سابق CM وہ PM رہ چکے ہیں پاکستان کے, آصف زرداری سے زیادہ طاقتور ہیں جو پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں, نواز شریف جو 2 بار 3 بار پرائم منسٹر رہ چکے ہیں اس ملک کے, ان کو جب پکڑ سکتے ہیں, تو کیا یہ کوآرڈینیٹرز اور یہ اسپوکس پرسن ان سے زیادہ طاقتور ہیں کہ ان کو نہیں پکڑ سکتے, یا ان سے وہ سارے مرات واپس نہیں لے سکتے؟ obviously آنسر ہے کہ جی ہاں لے سکتے ہیں, اگر گورنمنٹ خود چاہے تو. جی, لیکن عدالت نے اپنے فیصلے میں اس طرح کی کوئی بات نہیں کی ہے یا ججمنٹ میں کہ ان کو جو انلیگل سیلری دی گئی ہے اور جو غیر آئینی طور پر ان کی پوسٹ کریٹ کر کے ان کو سیلری دی گئی ہے, وہ ان سے واپس لی جائے؟ جی ہاں, عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بالکل, یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے, میں اس کو سیکنڈ کروں گا کہ جی بالکل ایسا نہیں کہا گیا ہے. پر میں نے کہا نا کچھ رسپانسبلٹیز اور اداروں کی بھی بنتی ہے, جیسے کہ چیف سیکرٹری صاحب, جیسے کہ SNJD, جیسے کہ فائنانس. جب آپ کی اپوائنٹمنٹ ہی انلیگل ہوگی تو آپ نے جو مراحت لیے وہ بھی تو انلیگل ہوئے. بالکل, یہ ایک پروڈنٹ مائنڈ کو اپیل کرتی ہے نا یہ بات. جب آپ انیشیلی انلیگل اپوائنٹ ہوئے تو آپ کی جو ساری چیزیں, جو مراحت آپ کو دی گئی ہیں, جس مد میں دی گئی, وہ ساری انلیگل ڈکلیئر ہو گئی. جی ایڈوکیٹ صاحب, ایک آخری کویشچن آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا یہ چیلنج جو آیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ کا, کوئی چانسز ہیں کہ بلوچستان آف گورنمنٹ کی جانب سے یہ چیلنج کیا جا سکتا ہے؟ ایسا ہے کہ میڈم اس سے پہلے بھی لاسٹ گورنمنٹ میں بھی ایسے انہوں نے اسپیشل اسسٹنٹ کے نام سے لوگوں کو اپوائنٹ کرنا چاہا, اور بہت سے لوگوں کو اپوائنٹ بھی کر دیا جو ان کے منظور نظر لوگ تھے. جی,
वो उनको भी इस जजमेंट में भी उनका जिक्र है। उसके बाद इन्होंने क्या किया जी, अब उन्होंने क्या किया कि उसका नाम चेंज करके स्पेशल असिस्टेंट से यहाँ पे कोऑर्डिनेटर्स रख दिए। तो जी इंशाल्लाह ये फैसला अब आने वाली गवर्नमेंट पर ये असर करेगी कि वो इनका नाम चेंज करके किसी और मंजूर नजर बंदे को नहीं रख सकेंगे। इंशाल्लाह फ्यूचर में होप्स हो कि यही होगा। अगर खुदा न खास्ता हुआ तो फिर हम है ना, इंशाल्लाह हम फिर चैलेंज कर लेंगे। जी, बहुत बहुत शुक्रिया एडवोकेट साहब आपका कीमती वक्त देने के लिए। मैं गुमा पिटिशनर एजेंट अब्दुल सादिक खिलजी गपोत्रान कनेगा बुता और आइए गोशा गमी बुता के पेसरावी gwasta में बुता स्पेशल असिस्टेंट नामे सरा जैसे ताइनाती कनक बुता के आइए ताइनाती बंद कनक वो गोड़ा शना नाम चेंज को कोऑर्डिनेटर और स्पोक्स पर्सन CEM स्पोक्स पर्सन गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान नाम स्पेशल पोस्ट बनाए था और आइए गोशा के दोबार चैलेंज कनक बुता और अगर ऐसा दोबारा ई पेम कनंती और मयस्ती और दोबारा जैसे एशिया चैलेंज करें और एशिया पटिशन दायर करें कि गैर ज़रूरी तैनाती जैसे बलूचिस्तान सूबे तहा कनगमा भी अंती बाज़ मुझे एक खुशाइन गपी के वकला बरदरी जैसे अदा तारीफ़ और खराज तहसीन है जैसे हकदार है कि आयावती किरदार अदा कोता चाहे चीफ जस्टिस साहब भी थे मोज़िज़ या तो जो वकला बरदरी भी एडवोकेट भी है बलूचिस्तान बार एसोसिएशन भी आयनावती एक किरदार अदा कोता और आइए बाद नु ए देगे जो महकमा यस्ता आया ने भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यस्ता कि जो गरीब सूबा बलूचिस्तान आज उसी शाह खर्ची जैसे अफोर्ड कुत न का कि जो उदे महलूक दो वाहदे नाने वसा जैसे परेशान भी अगर बीबी और आउदा फ्लड्स और आउदा ईदगी जैसे मसले मसाइल और जीड़ा बेबा ये पे में शाह खर्ची जैसे ये पे में सूबा बलूचिस्तान पे में सूबा अफोर्ड कुत न का जी इधर गंडी ब्रेक की ब्रेकअप अटकाएँ और बलूचिस्तान जैसे बार एसोसिएशन राशन राहिबुलैदी साहब हमारा ज्वाइन करते और आइए गुमा हम गपोत्रान करें हमारा कमो विधि इजाज़त गंडी ब्रेक के जरिए। वर्षित कनक गुलेराज में स्टोरी लाइन सेगमेंट था मलूटा की अपनी टीम एक बार आमा फुटेज जैसे दोबारा प्ले बेकन थी कि आमाई दुका फराजीम शाह साहिबा जैसे क्लियरली दावा कर गई कि माँ कोई मरात जैसे या कोई तनख्वाह नजूरी और जो कि रिपोर्ट बुतवश न्यूज़ जो रिपोर्ट या द्रोगे लिहाजा मलूटा के एक बार शुमा ये वीडियो बेचारे। एक मिनट, ये कौन सा चैनल है? वश को लीगल नोटिस जा रहा है क्योंकि वश ने अपने YouTube चैनल पर मेरे खिलाफ एक बात लगाई है कि हुकूमत बलूचिस्तान की तर्जुमान की शाह खर्चियाँ, ठीक है। और एक और YouTube चैनल है, आज मेरे जो लीगल एडवाइज़र हैं उन्होंने उनको लीगल नोटिस भिजवा दिया है, ठीक है। और आपकी इत्तला के मुताबिक आज़म, ये जितने भी टूर्स हैं, ये जितने भी हमारे इधर उधर हम जा रहे हैं, ये हम अपने खर्चे पर जा रहे हैं। हुकूमत बलूचिस्तान के कोई खर्चे पे नहीं जा रहा है। बाहर भी अगर हम टूर्स कर रहे हैं तो ये हम अपने खर्चे पर कर रहे हैं। और ये भी सुन लें आप, ऐसी हुकूमत आपको कहीं नज़र नहीं आएगी। ये अंडर द लीडरशिप ऑफ मीर अब्दुल कदूस बिज़ंजो कि उनकी तर्जुमान आपके सामने खड़ी है और दावे से ये कह रही है कि प्रूफ लेके आए कि अगर मैंने हुकूमत से 1 रुपया भी लिया है। ये लीगल नोटिस ये वश को भी चला गया है, आज एक और यूट्यूब चैनल है उसको भी चला जाएगा। और मेरे वो सरीना होटल के जो बिल्स लगा रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्दी सरीना होटल के जो ऑनर हैं उनको भी लीगल नोटिस इसलिए चला जाएगा कि ये एक सीक्रेसी होती है आपके क्लाइंट की। शुमा चारते जैसे गपुत्रान कनगा बुता मोहतरमा फराजीम शाह साहिबा वाकई ऐसी हुकूमत कहीं नज़र नहीं आती कि हमारे 32 कोऑर्डिनेटर और 2 तर्जुमान ज़रूरत बेकअपी और अन्नीमा वीडियो तुका गेंदगियाँ कि मोहतरमा व तर्जुमान और आइया भी एक लीगल एडवाइज़र है ऐसे अनु क्वेश्चन ही जो भी कि लीगल एडवाइज़र है जैसे तनख्वाह कह दिया गए मोहतरमा है जो लीगल एडवाइज़र गोनी चक्कर गए और नोटिस देम दनते मारा अनु जैसे राहिब बुलैदी साहब ज्वाइन कोता एडवोकेट आइए गुमा गपुत्रान कने अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने के लिए। सर जो मरात जो कि सैलरी और जो फ्यूल और दीगर मरात प्रिविलेजेस जो कोऑर्डिनेटर्स और जो स्पोक्स पर्सनस हैं उनको मिले हैं, इनकी जो है वापसी का क्या राय तरीक़ेकार हो सकता है और जो जजमेंट है उसको आप कैसे देखते हैं?
मैं समझता हूँ कि ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट का ये एक बहुत बड़ा अच्छा जजमेंट है, जिसे तमाम हल्कों में इसकी तारीफ की गई है। और ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि ये तो बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान की तारीख में, बलूचिस्तान की तारीख में जो सबसे जो बैड गवर्नेंस है, ये दौर जो रहा था, इंतहाई बदनवान दौर था, जिनमें ना कोई चेक एंड बैलेंस का कोई निज़ाम नहीं है। कोऑर्डिनेटरों की एक भरमार थी, दर्जनों भर कोऑर्डिनेटर रख के बलूचिस्तान के सूबे के ऊपर, जो गरीब बलूचिस्तान सूबा जिनमें बोझ डाला गया था। मैं समझता हूँ कि एक गैर जरूरी तौर पर, जहाँ पे अगर आपके पार्लियामेंट के मेंबर मौजूद हों, जहाँ पे MP मौजूद हों, उनको आप वजीर इत्तलात बनाते, जो कि दूसरे सूबे में उनका एक बहुत बड़ा एक फोरम है वजीर इत्तलात, जो कि मैं समझता हूँ कि इंफॉर्मेशन एक 4 पिलर है पाकिस्तान का। तो उसको गैर संजीदगी तरीके से चलाया गया और एक ऐसे शख्सियत के जरिए से चलाया गया, वो ना तो प्रेस के कोड ऑफ कंडक्ट से वाकिफ था, ना ही वो बलूचिस्तान की सियासत से, बलूचिस्तान के जो मारूजी हालात से उनका कोई ताल्लुक भी रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये बलूचिस्तान हुकूमत का सबसे बड़ा नाकामी था, बल्कि ये ऐसे लोगों को यहाँ पे बिठाया गया था, उनको बाकायदा इमरात लेते रहे, और ये बारहा अपने TV चैनल्स में, अखबारी इंटरव्यू में ये कहते रहे कि हम बलूचिस्तान हुकूमत से कोई मरात ले रहे हैं। ठीक है एडवोकेट साहब, जो मरात इलीगली दिए जाएं या जो गैर कानूनी तौर पर सैलरी दी जाए सरकार की जानिब से, उसके वापसी का क्या तरीक़ेकार है? टाइम बहुत शॉर्ट है, मैं चाहती हूँ ज़रा इस हवाले से ज़रा आप रोशनी डालें कि क्या जो आवाम का पैसा इन पर खर्च हुआ है उसके वापस आने के कोई चांसेस हैं या नहीं? मैं समझता हूँ कि वो चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और उस वक्त का जो जिस खजाने में भी उन्होंने जो है ना ऑफिसर ने इनके बिल वगैरह जारी कर दिए, मैं समझता हूँ कि फराह अजीम शाह को ये डायरेक्शन दिया जाए कि आपने जितने भी मराहत आपने लिए फौरी तौर पर आप उनको वापस कर दें, बलूचिस्तान के खजाने में जमा कर दें। ये एक तरीका कार है, जब भी कहीं भी अगर इलीगल कोई एक्ट हो, तो जब अगर इलीगल एक्ट के खिलाफ अगर कोर्ट का अगर कोई आर्डर आया हो, तो इसकी इम्प्लीमेंट के लिए ज़रूरी है कि हुकूमत बलूचिस्तान, बल्कि वज़ीर आला बलूचिस्तान को चाहिए कि फौरी तौर पर इनकी जितने मराहत आपने जारी किए गए थे, इनको हुक्म दिया जाए कि वो बलूचिस्तान के खजाने में इनको वापस जमा करा दें। जी बुलैदी साहब, मैं देखती हूँ कि जो वकला बरादरी है, जो आपकी जो बार एसोसिएशन है, वो बहुत इस मामले में एक्टिव नज़र आती है। चाहे सुई गैस कंपनी के ख़िलाफ़ जो है पिटीशन हो, वो भी वकला बरादरी की जानिब से दायर की गई है, और जो इस तरह जो कोऑर्डिनेटर्स का जो केस है वो भी वकला बरादरी की जानिब से जो है दायर किया गया। आप नहीं समझते कि जो हमारे अवामी लीडर्स हैं उनको भी यहाँ एक किरदार अदा करना चाहिए, या वो इंतज़ार कर रहे हैं कि जब हम आएंगे सीट पर तो हम भी यही मरात इंजॉय करेंगे, इसलिए वो इस हवाले से आवाज़ नहीं उठाते? मेरे ख्याल में बलूचिस्तान वाहिद ये मौजूदा हुकूमत है, ना तो इसमें कोई अपोजिशन का कोई मेंबर था, ना ही हुकूमत से कोई बाहर था। यहाँ पे जितने भी पार्लियामेंट पार्टीज हैं, BNP मैंगल से लेकर जमीयत उलमा इस्लाम पश्तूनख्वा से लेकर बाप पार्टी और पीपल्स पार्टी समेत जितने पार्लियामेंट के मेंबर हैं, वो सब के सब हुकूमत के हिस्सा हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इन सब की गफलत है, और इनको जो मुसलत किया गया था, बलूचिस्तान से बाहर के लोग हमारे ऊपर जो मुसलत किया गया था, इसमें सब बराबर शरीक हैं। मैं इत्फाक करता हूँ आपकी इस बात से कि बलूचिस्तान की पार्टीज ने खामोशी इसलिए अख्तियार की, कल इनकी भी बारी है, शायद वो इसलिए इस बात को आगे नहीं ले जाना चाहते हैं कि शायद ये मराहत हमें भी हासिल हों। लेकिन मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के वकला ने, हमने ये अहद किए हुए, जहाँ पे भी गैर आइनी गैर कानूनी इकदाम होगा, हम इनकी अदालतों में के जरिए और अपने सोशल मीडिया के जरिए, प्रिंट मीडिया के जरिए हम इसकी मुखालफत करते रहेंगे। जी एडवोकेट साहब, अगर जो है हुकूमत इसको चैलेंज करती है, कोई चांसेस हैं कि चैलेंज हो सकता है, या ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है तो ये चैलेंज भी नहीं हो सकता? नहीं, मेरे ख्याल में चैलेंज का आज अखबार में ये था कि हुकूमत बलूचिस्तान ने समझा कि हम इसको चैलेंज करेंगे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि, क्योंकि इतना इसमें गैर कानूनी अमल दखल है, और जब सुप्रीम कोर्ट में आप जाएंगे तो किसी कानूनी नुक्ता पे जाएंगे कि वो कौन सा कानूनी नुक्ता है जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट में गलत फैसला किया। मेरे ख्याल में वो जा तो सकते हैं, लेकिन इसमें इस केस का वहाँ पे एंटरटेन होना या वहाँ पे समाप्त होना बहुत मुश्किल होगा। जी एडवोकेट साहब, हम देखते हैं आज वज़ीर आज़म आए और वो ग्वादर में मुख्तलिफ मनसूबे की उन्होंने संग बुनियाद रखी, लैपटॉप्स बांटे, और माहीगीरों से माहीगीर जो हैं उनको 2.5 लाख फ़ी कस जो है उन्होंने एक जो है चेक जो उन्होंने तकसीम किए हैं।
اس طرح کا ایک عمل ہے، اور دوسری جانب یہ عمل جو بلوچستان سرکار کر رہی ہے، اور دوسری جانب جو بیان آتا ہے وزیر اعلیٰ کی جانب سے، وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کے آنے پر بڑا خرچہ ہوتا ہے، اور جو ہے ان پہ کروڑوں، ان کی سیکیورٹی پر کروڑوں جو ہے وہ پیسے خرچ ہوتے ہیں، کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں۔ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہے؟ ایک طرف آپ بات کرتے ہیں کہ وزیر اعظم آئے، منصوبے پر جو ہے وہ سنگ بنیاد نہ رکھیں، اور دوسری جانب آپ اس طرح کی جو ہے شاخرچیاں کرتے ہیں اور اس طرح کے پریویلیجز جو ہے نان الیکٹڈ لوگوں کو دیتے ہیں۔ کیا یہ آپ نہیں سمجھتے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کا یہ انتہائی غیر سنجیدہ بیان تھا، اور ویسے خود بھی وزیر اعلیٰ صاحب کبھی بھی سنجیدہ نہیں رہے، کبھی بھی آج دن کے اوقات میں کسی بھی عام لوگ نے وزیر اعلیٰ سے کوئی آج تک کوئی ملاقات نہیں کی۔ جب سے اس نے حلف اٹھایا ہے یہی کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب سوئے ہوئے ہیں، وزیر اعلیٰ صاحب سوئے ہوئے ہیں، تو ان کو میرے خیال یہ بھی کسی اور نے جاری کیے ہوگا۔ اگر یہ بیان میں نے بھی صبح پڑھا تھا، یہ ایک غیر سنجیدہ بیان تھا۔ ملک کا وزیر اعظم ہے، منتخب وزیر ہے، وزیر اعظم ہے، ان کو سب سے پہلے تو وزیر اعلیٰ کو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا کہ ایک وزیر اعظم آپ کے صوبے میں آ رہے ہیں اور وہاں پہ بدقسمتی سے وہاں پہ وزیر اعلیٰ موجود نہیں ہے، تو وزیر اعلیٰ کو وہاں پہ موجود ہونا چاہیے تھا۔ یہ ایک غیر سنجیدگی عمل ہے، اور وزیر اعظم کی بلوچستان آمد پر، بلوچستان کی مسائل پہ، ماہی گیروں کی ایشوز پہ اگر وہ کوئی ایڈریس کرتے، میں تو امید رکھتا ہوں کہ وزیر اعظم آئندہ بھی گوادر کو فوکس کریں گے، گوادر کی ماہی گیروں کی مسائل پر کریں گے۔ گوادر میں لوگوں کے پینے کا پانی نہیں ہے، گوادر میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، گوادر کے اندر صحت کا مسئلہ ہے، گوادر کے لوگوں کے روزگار کا مسئلہ ہے۔ تو وزیر اعظم سمیت جو بھی حکومت آئے گا گوادر سمیت بلوچستان کے مسائل کے لیے جو بھی قدم اٹھائے گا ہم اسے سپورٹ کریں گے۔ بہت بہت شکریہ ایڈوکیٹ راہب العیدی صاحب کے بار ایسوسی ایشن سینئر وکیل ہے، بلوچستان بار ایسوسی ایشن ہے، اور جیسے آئی امی گپتران کو ہوتا ہے کہ جو بلوچستان وکلا برادری آوتی ذمہ داریاں دیم ترہم پہلو کنتے، اور ہمیں سببی کے لیڈرز عام جلس محلوق امائنتی لیڈرز سمجھی آدیم ترہ نیائیں چوشی پٹیشنز دائر نہ کننتے چیئے کہ آئینی بھی ایک ٹائم ہی کہتے، اور آیا بھی وزیر اعلیٰ باں آیا نہ بھی مرات رسنتی گوڑا آ بھی مراتا نہ انجوائے بکننتے، اور مگندی کے وکلا برادری نمگچ فقط ایک کیس نہ دیگے بھی بازی کیسی ہستن جو کہ بلوچستان ہائی کورٹ تو کا جم کنگ بوتگا سوئی گیس جو کمپنی ہے ناردرن جو محلوقہ یک نیمگا گیس نہیں سے بلے بل بازی آئیے بھی یک کیسی جو ایسے جم کنگ بوتا وکلا برادری نیمگا چا مگندی کے اما کار کے کنگ لوٹی عوامی لیڈرز ہیں، اور اما کار جو کہ امائنہ کے ووٹ زورا رواں کابینہ تو کا نندہ اما کارانہ وط نہ کنگے بلکہ ای دیگے ادارہ نہ کائک کپ گئے، اور ای ذمہ داری سرچس کنگ ہوا گیا۔ مروچی مدھستے کے جو 26 کوارڈینیٹر دو ترجمان جو غیر طریقہ غیر آئینی وائڈ اور انکانسٹیٹیوشنل بلوچستان ہائی کورٹ قرار دادگو، اور آئینہ کار کنگا چی ہم داشتگے، اور آئینی جیسے آفیسز بھی جیسے بند کرنے ہوتے ہیں، اور یہ بھی جو ججمنٹ دے تو آیت کا کہ اشانہ کوئی آفس دیگ بھی یا بلوچستان سرکار پریمیسز سے تو کبھی چکر رگیا ہے نا اجازت نیستی۔ میں پروگرام میں واحد بتائیدہ حالات سمرا تو یہ ہوسٹ مومل زینب بھی دی اجازت، اللہ میں آ رہی۔